बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व बिही नस्तईन इन्नहु खैरुन नासिर व मुईन। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन मोहतरम। हमारा आज का मौजू ये है कि जादू क्या है और सिहर व जादू का क्या इलाज है, कैसे उसको बाहर किया जा सकता है, कैसे उसका इलाज किया जा सकता है। तो इसके बारे में दो तरह के ख़यालात हैं। एक तो ये है कि कुछ जादू टोना वसवास होता है, ख्याल होता है, ख्याली चीज़ होती है, कोई ख़ास जादू नहीं, टोना नहीं होता। वो लोग ऐसे ही बसा बना देते हैं और ऐसे ख्यालात में मसला किसी को अगर मरीज़ करना हो ना, तो कहीं या तो तुम तो बहुत मरीज़ होते जा रहे हो, तुम तो ये हो, वो आखिर मरीज़ हो जाता है। ठीक और अच्छा खासा इंसान वसवास और शक और शुबा के भंवर में फंस कर वो बिल्कुल जो है ना अपनी ज़िंदगी निकारे कर देता है। वसवास, शक, और उसकी कई मिसालें हैं। मैं उसकी एक मिसाल आपको देता हूँ कि जो दुनिया में आम फाहम है कि एक ख़ातून जो है ना वो किसी पीर के पास गई कि वो उससे तवीज़ ले और उसका शौहर मर जाए और वो अपने आशिक से शादी करे। तो ये हुआ कि उसने जाकर उससे कहा, तो उसने कहा मुझे 5 रुपए दे दे, मैं आपको ऐसा तवीज़ देता हूँ कि वो 2-4 दिन में जो है ना उसका ख़ात्मा हो जाएगा, तुम अपने आशिक से जिस तरह जी भर के शादी करना है वो कर लेना। तो वो खुश हो गई। उसने वो 5 रुपए उसे दिए, तो उसको लिखना पढ़ना तो आता नहीं था। उसने लिखा कि इसका शौहर मरे ना मरे मेरे 5 खरे। यानी वो शौहर को क्या करना था, वैसे ही एक बात ही थी। तो उसने कहा देखो ये तवीज़ बहुत अहम है, इसको जाकर किसी पत्थर के नीचे दबा दे और जितना उस पर वज़न ज़्यादा होगा इतना वो जल्दी मरेगा। तो वो चली गई, जाकर उसने किया और कुदरत खुदा के उसकी मौत के नज़दीक थी या जैसे भी हुआ वो बेचारा वहाँ दुनिया से चला गया। जब दुनिया से चला गया तो वो अपने सहेलियों से खुश हो के बातें करती कि ये हो गया वो हो गया, मैंने तो फलां पीर साहब से वो तवीज़ लिया और मेरे शौहर का ख़ात्मा हो गया, अब तो मैं अपने आशिक के लिए आज़ाद हो। तो ऐसी बातें जब सहेलियों से की तो उनमें से एक ने जाकर उनके वालिदैन जो शौहर के जो उसके थे ससुराल थे उनको जाकर कहा, उन्होंने पुलिस को जाकर कहा, पुलिस ने जाकर उसको पकड़ा। उसने कहा मुझे तो बस पीर साहब ने दिया। कहा पीर बुलाओ। पीर के पास ले गई। पीर को जब बुलाया भाई हमने तुमने भी ये जो तवीज़ दिया है ये क्यों इस तरह का मौत का बायस बना। उसने कहा बाबा मैंने तो कुछ भी नहीं लिखा। वो जाओ तवीज़ उठाओ तो सही देखो। तो वो तवीज़ पत्थर के नीचे से निकाल के देखा तो उस पर ये लिखा हुआ था कि इसका शौहर मरे ना मरे मेरे 5 खरे। तो वो उससे ये हुआ कि ये वसवास और शक की बिना पर लोग एतकाद और अकीदा बना लेते हैं कि ये जादू है, ये टोना है, ये है सिहर है। ये कुछ भी नहीं होता। ये इंसान की जहन की पैदावार होती है, किसी को मरीज़ कर देती है और किसी को ठीक कर देती है। तो लिहाजा पहला मरहला ये जादू का है। दूसरी जो उसकी हकीकत है वो कुरान मजीद में है, मुसल्लमात में से है कि 2 फरिश्ते हारूत और मारूत 2 थे और वो सूरह बकरा आयत नंबर 102 के ज़मन में है कि हज़रत सुलेमान बिन दाऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने में ये लोग मियाँ बीवी के दरमियान जुदाई डालने के लिए बहुत ही फनकार थे। तो अल्लाह ताला ने उसका तोड़ बताया। या पैगम्बर इस्लाम के ज़माने में नज़रबद जो इंसान को लग जाती है उसके लिए हसनैन शरीफैन के लिए जो मौज़तैन बताई सूरह कुल औज़ु बिरब्बिल फलक और कुल औज़ु बिरब्बिन नास। तो ये है कि एक उसकी हकीकत ख्याली है और एक उसका हकीकी जो पस मंज़र है वो ये नहीं है कि वो आदमी तवीज़ देता है तो उससे वो आदमी मर जाता है। मौत तो हयात खुदा के हाथ में है, ज़िंदगी अल्लाह के हाथ में है, रिज़्क़ सब कुछ अल्लाह के हाथ में है। तो कोई आदमी इसको अपना जहन न बना ले, अपना अकीदा न बना ले कि ये मुझ पर जादू टोना हुआ है तो मैं मर जाऊंगा। नहीं, बल्कि बाज़ दफ़ा ऐसी चीज़ें उड़ाई जाती हैं या लोगों को मरीज़ किया जाता है, मरीज़ को ठीक भी किया जाता है और ठीक को मरीज़ भी किया जाता है। लिहाजा आदमी इसको सोच समझ कर, इस दुनिया में आजकल माशाल्लाह तरक्की का दौरा है, तो आदमी जो है ना वो पहचान कर लेता है कि झूठे पीर कौन है, सच्चे पीर कौन है। मासूमीन अलैहिमुस्सलाम हैं जो अल्लाह की बारगाह तक हमें पहुँचाते हैं, वो अच्छा वसीला है। उन्होंने बहुत से जो है ना वो अमराज की शिफा के लिए बताया है कुरान के ज़मन में कि वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरान मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुन लिल मोमिनीन वला यज़ीदु ज़ालिमीन इल्ला खसारा। तो ये कहा है कि हमने इस कुरान को आप मोमिनीन के लिए शिफा और रहमत के तौर पर नाजिल किया है और जालिमों को जो भी होगा इस कुरान से कोई फ़ायदा नहीं होगा सिवाय खसारा के। तो अब देखिए कि कुरान कह रहा है कि उसमें शिफात है
اور اہل بیت علیہ السلام کی نظر میں وہ ہے کہ آدمی جب کوئی سحر و جادو کا شکار ہو تو معوذتین پڑھ لیا کرے، آیت الکرسی پڑھ لیا کرے، یا آیت صخرہ ہے، شیخ عباس قمی علیہ الرحمہ نے اس کو مفاتیح الجنان کے آخر میں فرمایا ہے کہ یہ آیت صخرہ سورہ اعراف آیت نمبر 54 سے 56 تک ہے، یہ آیات انسان اگر پڑھ لے تو اس سے وہ جو جنات کا اثر ہوتا ہے یا تھوڑا بہت بد کا ہوتا ہے تو وہ دور ہو جاتی ہے۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو آدمی اس کو اپنائے تو ٹھیک ہو جاتا ہے۔ ایک اور بات جو علماء منجمین اور وہ لوگ کہ جو مثلا مرتاض ہیں ان کے ہاں ایک تصور پایا جاتا ہے، اس میں کچھ حقیقت بھی ہے، وہ میں بتا دیتا ہوں۔ وہ یہ ہے کہ جادو کی 4 قسمیں ہیں۔ ایک جادو حلال بے حلال ہے، ایک حرام بے حرام ہے، ایک حلال بے حرام ہے، ایک حرام بے حلال ہے۔ تو یہ 4 قسم کی جادو کی جو قسمیں ہیں جو لوگ کرتے ہیں، ریاضت کے طور پر کرتے ہیں اور وہ چلا کرتے ہیں اور اس سے وہ لوگ کسی کو بیمار کر دیا، کسی کو امیر کر دیا، کسی کو غریب کر دیا، تو اس میں جو حرام بحرام ہے یعنی حرام کام کر کے حرام کام کے لیے وہ تویز دیتے ہیں۔ مثلا کسی کے درمیان جدائی ڈالنے کے لیے، بہن بھائیوں کے درمیان، میاں بیوی کے درمیان، والدین کے درمیان، بیٹے اور باپ کے درمیان جدائی ڈالنے کے لیے جو یہ کام مثلا مرغ کے سار سے خون زندہ سے نکال کے وہ تویز لکھتے ہیں اور دوسرے جو ہے نا وہ مر جائے، تو یہ گناہ ہے، یہ حرام ہے اور کام بھی حرام ہے اور حرام کے لیے کام ہے، تو لہٰذا اس کو کہتے ہیں حرام بے حرام جادو۔ یہ جادو جو ہے نا اہل بیت علیہ السلام نے فرمایا آیت صخرہ ہے، آیت الکرسی ہے، معوذتین ہے، یہ وہ آیات ہیں کہ جو پڑھی جائیں تو اس کا اثر ختم ہو جاتا ہے۔ دوسرا حلال بے حلال ہے، وہ یہ ہے کہ آدمی جو ہے نا 2 میاں بیوی آپس میں رنجیدہ ہیں، ان کے لیے جو ہے نا اگر کوئی دعا پڑھنی ہے تو معصومین علیہ السلام سے فرمان ہے کہ کوئی سورہ جمعہ کو 5 دفعہ پڑھ لے یا خود سورہ نابہ کو پڑھ کے اپنے گھر کے سب پانی پئیں، تو اس پانی سے اثر یہ ہوگا کہ آپس میں محبت اور دوستی بڑھے گی اور آپس میں صمیمیت آ جائے گی اور ایک دوسرے سے مخلص ہوں گے، وہ جو شیاطین کا اثر دور سے ہوتا ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ تیسری قسم ہے حلال بے حرام، یعنی حلال کام ہے لیکن حرام کے لیے کر رہا ہے۔ وہ کہ اس کی مثال کیا ہے؟ اس کی مثال یہ ہے کہ کوئی آدمی دعا لکھ رہا ہے، مثلا آیت الکرسی لکھ دی، سورہ انا انزلنا لکھ دیا، لیکن لکھا کیا ہے اس کے لیے؟ اس کو الٹا لکھا ہے، سورہ مثلا دشمن کو شکست اور دشمن کو ہلاک کرنے کے لیے سورہ کوثر کو برعکس لکھا جائے، تو اس میں جو ہے نا وہ ہلاک ہے حلال، یعنی سورہ قرآن ہے لیکن اس کو حرام کام کے لیے جو ہے نا یہ کیا جا رہا ہے، تو یہ حرام ہے، شریعت نے اس کی کبھی اجازت ہی نہیں دی اور یہ اس کی سزا بھی اس دنیا میں بھی ہے، مکافات عمل کے عنوان سے، اور آخرت میں بھی ہے۔ چوتھی قسم جو ہے نا وہ حرام بے حلال ہے، یعنی کام حرام کر رہا ہے، مثلا ایک مرغ زندہ سے وہ خون نکال رہا ہے، وہ حرام ہے کیونکہ زندہ خون ہے، لیکن ایک حلال کام کے لیے کر رہا ہے کہ جو 2 میاں بیوی آپس میں روٹے ہوئے ہیں، وہ جدا ہیں، اس میں رنجیدگی آ گئی ہے، اس میں آپس میں جھگڑا ہے، وہ آپس میں مل نہیں بیٹھتے، تو ان کے لیے وہ کرتا ہے تاکہ یہ آپس میں مل بیٹھے، وہ بھی آیات قرآنی ہیں، تو ان کے حوالے سے مثلا یحبونہم کحب اللہ والذین آمنوا اشد حبا للہ، یا سورہ آل عمران کی آیت نمبر 131 ہے، وہ اس قسم میں قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم۔ تو اس کے اپنے ایک وہ ہیں کہ ان کے آداب کا لحاظ کیا جائے اور اس طرح سے اس کو کیا جائے تو وہ آدمی ٹھیک ہو جاتے، محبت آپس میں پھر سے اس کا سرچشمہ شروع ہو جاتا ہے اور وہ جو ہے نا محبت آپس میں ہو جاتی ہے۔ تو یہ نہیں ہے کہ کلی طور پر آپ کہیں کہ سحر و جادو جو ہے نا وہ صحیح ہے، کرنا صحیح نہیں ہے، کسی کو جدا کرنا یہ سارا کوئی حرام ہے۔ شیخ انصاری علیہ الرحمہ نے بھی کتاب المقاصد محرمہ میں اس کا باب ذکر کیا ہے کہ کسی کے توڑ کے لیے اس کا کام کرنا جائز ہے، لیکن کسی کو حرام کام کے لیے انجام دینا کہ کسی کے جدائی ہو جائے، کوئی ہلاک ہو جائے، کسی کا جو ہے نا دروازہ رزق کا بند ہو جائے، تو یہ سارا کرنا حرام ہے، شریعت نے اس کی اجازت نہیں دی، البتہ اس کے توڑ کے لیے اگر کوئی سیکھ لے تو اس کو جائز کہا گیا ہے، اور انشاءاللہ آئندہ اس سے علاوہ تفصیل کے طور پر اور بھی جو چیزیں ہیں وہ بھی انشاءاللہ عرض کروں گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔